बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल की एपेक्स कमेटी का इजलास शुरू हो गया। एपेक्स कमेटी के इजलास की सदारत निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ कर रहे हैं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की एपेक्स कमेटी इजलास में खुसूसी शिरकत हुई है। इजलास में वफाकी वज़रा और अस्करी हुकाम भी शरीक हैं। इजलास में मुल्क में सरमायाकारी के लिए सहूलियात का जायजा लिया जा रहा है। स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल की एपेक्स कमेटी का इजलास शुरू हो चुका है। एपेक्स कमेटी के इजलास की सदारत निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ कर रहे हैं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की एपेक्स कमेटी इजलास में खसूसी शिरकत हुई। इजलास में वफाकी वज़रा और अस्करी हुकाम भी शरीक हैं। इजलास में मुल्क में सरमायाकारी के लिए सहूलियात का जायज़ा लिया जा रहा है। वफाकी वज़रा और अस्करी हुकाम भी इस इजलास में मौजूद हैं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की इजलास में खसूसी शिरकत। मुल्क में सरमायाकारी के लिए सहूलियात का जायज़ा लिया जा रहा है। इसी पर बात करेंगे। अवैस कियानी हमारे साथ मौजूद हैं। अवैस, बताएगा इस इजलास के हवाले से। पीएम हाउस में लगातार आज दूसरा दिन है। इसमें अस्करी और सिविल क़यादत जो है वो बैठी हुई है। कल नेशनल इलेक्शन प्लान के हवाले से एपेक्स कमेटी का अहम तरीन इजलास हुआ था और आज जो है जो खुसूसी सरमायाकारी जो काउंसिल है उस के सिलसिले में जो है इजलास हो रहा है एपेक्स कमेटी का ही, जिसमें आर्मी चीफ मौजूद है, अस्करी क़यादत मौजूद है, तमाम जो वजारतों के जो सेक्रेटरीज हैं, चीफ सेक्रेटरी और वज़ीर आला जो है इस इजलास में जो है शिरकत कर रहे हैं। इस इजलास में स्पेशली तौर पर जो सरमायाकारी है दोस्त ममालिक से उनका किया जा रहा है। सऊदी अरब, चीन समेत खलीजी ममालिक की मुख्तलिफ सूबों में दिलचस्पी का जायजा लिया गया है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से मुतल्लिक काबिल अमल मनसूबों की मंजूरी जो है वो इसमें दी जाएगी। टेलीकॉम सेक्टर में इजाफी जो स्पेक्ट्रम की नीलामी से मुतल्लिक अमूर का जायजा भी दिया जाएगा। मादनियात, ज़राअत, कानकनी समेत मुख्तलिफ शोबाजात में मनसूबों का जायजा लिया जाएगा। सऊदी अरब के हवाले से जो रिकॉर्ड के मामले में जो दिलचस्पी आ रही है और जो शेयर्स जो उनके इंटरेस्ट लिया जा रहा है कि उनको शेयर्स भी देने हैं, ये तमाम तर मामला जो हैं वो आज की एपेक्स कमेटी में जो है वो डिस्कस हो रहे हैं। सूबों में जो एपेक्स कमेटी में जो सूबों की तरफ से जो इनपुट है उस पर भी जो है ब्रीफिंग दी जा रही है और स्पेशली तौर पर जो पंजाब की तरफ से जो SIFC के हवाले से जो इकदाम लिए जा रहे हैं उस पर भी बातचीत हो रही है। याद रहे कि आर्मी चीफ ने जो है तमाम सूबों में जाकर एपेक्स कमेटी के जो इजलास किए थे उसमें SIFC एक बुनियादी जो है एलिमेंट था और इसी को मद्देनजर रखते हुए आर्मी चीफ ने ये कहा था कि SIFC जो है जो मुल्क की जो माशी बहरान के खात्मे में और जो सरमायाकारी लाने में जो है अहम एक संग मील है और इसमें दिलचस्पी ली जा रही है। तमाम तर मामला को देखा जा रहा है। सरमायाकारी के हवाले से जो चीज़ें आ रही हैं उसको हतमी जो है वो शक्ल दी जा रही है। आज की एपेक्स कमेटी में अहम फैसले भी मुतवक्की। ठीक है, बहुत शुक्रिया वैस, आप हमें तफसीलन आगाह कर रहे थे। अमरीकी सेक्रेटरी दिफा लॉयड जे ऑस्टिन और आर्मी चीफ के जनरल आसिम मुनीर के दरमियान टेलीफोनिक राबता हुआ। आर्मी चीफ और अमरीकी सेक्रेटरी दिफा के दरमियान बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया है। अमरीकी सेक्रेटरी दिफा लॉयड जे ऑस्टिन और आर्मी चीफ के जनरल आसिम मुनीर के दरमियान टेलीफोनिक राबता हुआ है। आर्मी चीफ और अमरीकी सेक्रेटरी दिफा के दरमियान बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया है। अमरीकी सेक्रेटरी दिफा और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के दरमियान ये टेलीफोनिक राबता हुआ है। आर्मी चीफ और लॉयड जे ऑस्टिन के दरमियान बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल भी किया गया है। आपको बताएं कि अहम राबता हुआ है। अमरीकी सेक्रेटरी दिफा और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के दरमियान टेलीफोनिक राबता हुआ है। आर्मी चीफ और लॉयड जे ऑस्टिन के दरमियान बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया है। अमरीकी सेक्रेटरी दिफा और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के दरमियान टेलीफोनिक राबता हुआ। आर्मी चीफ और अमरीकी सेक्रेटरी दिफा लॉयड जे ऑस्टिन के दरमियान बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया है। साइफर केस की समाअत 9 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी गई। आइंदा समाअत पर मुलजिमान मुकदमे की नकूल तकसीम की जाएगी। FIA ने ट्रायल बंद कमरे में समाअत की दरख्वास्त दायर कर दी। मुलजिमान वकला की समाअत कार्रवाई रोकने की सदा मुस्तरद कर दी गई है। इसी पर बात करेंगे। इरशाद कुरैशी हमारे साथ मौजूद है। इरशाद, बताएगा इस मुतालिक।
منڈی کی اڈیالہ جیل میں آج چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کے خلاف سائفر کیس کی سماعت تھی جو 9 اکتوبر تک جو ہے ملتوی کر دی گئی ہے۔ پی ٹی آئی کے وکلاء نے جو ہے یہاں پر اڈیالہ جیل کے باہر جو گفتگو کی، ان کا یہ کہنا تھا کہ اس کیس کی جو سماعت ان کیمرہ ہو رہی ہے اس کے حوالے سے انہوں نے آج عدالت کو درخواست دی کہ اس کیس کی سماعت جو ہے ان کیمرہ نہیں ہو سکتی، چونکہ لاہور ہائی کورٹ میں بھی جو ہے وہ فیصلہ ہونا باقی ہے، اور جب تک وہ فیصلہ نہیں آتا اس کیس کی سماعت بھی کی صورت بھی جو ہے ہم اس چیز سے مطمئن نہیں ہے کہ ان کیمرہ کی جائے۔ تو اس حوالے سے جبکہ دوسری جانب جو ہے ایف آئی اے کے پروسیکیوٹر کی جانب سے درخواست دی گئی کہ اس کیس کی جو سماعت ہے وہ ان کیمرہ ہی کی جائے، جس کو عدالت نے اس درخواست کو واپس کر دیا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ سماعت جو ہے ان کیمرہ ہی ہو رہی ہے، لہٰذا ابھی یہ درخواست نہیں دی جا سکتی۔ دوسری جانب وکلاء جو پی ٹی آئی کے وکلاء تھے انہوں نے عدالت کے اس حکم کو سے بھی کہا ہے کہ وہ مطمئن نہیں ہے، چونکہ ان کا کہنا تھا کہ اس درخواست کو جو ایف آئی اے کی جانب سے دی گئی تھی اس کو فوری طور پر مسترد کیا جانا چاہیے تھا۔ تاہم یہاں پر جو پی ٹی آئی کے وکلاء نے مزید گفتگو کی، اس کے مطابق ان کا کہنا تھا کہ آفیشل سیکریٹ ایکٹ کے الزامات جو ہے چیئرمین پی ٹی آئی پہ انتہائی سنگین نوعیت کے ہیں، اس کو اوپن کورٹ میں ہی ہونا چاہیے۔ پی ٹی آئی کے وکلاء کا کہنا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہے اس کا انتظار ہے، اور وہ جیسے ہی فیصلہ آتا ہے اس کے بعد جو ہے وہ اس کیس کے حوالے سے مزید گفتگو بھی کریں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ ارشاد آپ کا۔ تحریک انصاف آزاد کشمیر میں اختلافات، بکھرتی ہوئی تحریک انصاف اپنوں کے ہاتھوں ہی رلنے لگی۔ صدر تحریک انصاف عبدالقیوم نیازی پر اپنی ہی پارٹی کی جانب سے دوسری بار عدم اعتماد کا اظہار کیا گیا۔ اسی پر بات کریں گے، زاہد بشیر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ زاہد بتائے گا اس متعلق۔ جی بالکل ایسے ہی ہے، آزاد کشمیر کی جو تحریک انصاف ہے اس میں جو اختلافات ہیں وہ دن بہ دن بڑھتے جا رہے ہیں، اور ایک اور جو اختلاف سامنے آیا ہے وہ ہے سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر ہیں سردار عبدالقیوم نیازی، ان کے خلاف جو کہ اس وقت صدر جماعت بھی ہیں، ان کے خلاف اپنے ہی جو عہدیداران ہیں جماعت کے ان کی جانب سے عدم اعتماد کا اظہار کیا گیا ہے، اور مشترکہ جو 18 ممبران ہیں تقریباً انہوں نے دستخط کر کے یہ عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جو عہدیداران ہیں کہ جو موجودہ صدر ہیں وہ پارٹی کو چلانے میں ناکام رہے ہیں، اور اس کی ایک بڑی وجہ جو سامنے آئی ہے وہ ہے جو کہ گزشتہ روز ایک ممبر اسمبلی ہیں اور ایم ایل اے ہیں، سابق ایم ایل اے جو کہ مقبول گجر، ان کو الیکشن ٹریبونل کی جانب سے نااہل قرار دیا گیا، اور دھاندلی کا کہا گیا کہ ان کے حلقے میں دھاندلی ہوئی ہے، جس کی بنیاد پر انہیں نااہل قرار دیا گیا ہے اور الیکشن کا کہا گیا ہے۔ ایک وجہ یہ بھی ہے، اور دوسری وجہ جو بتائی جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ آزاد کشمیر میں تحریک انصاف کیونکہ دن بہ دن کمزور ہوتی جا رہی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ زاہد بشیر آپ کا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا اسکولوں میں اساتذہ کی تعداد کم ہونے کا نوٹس، ورکرز ویلفیئر بورڈ بھی متحرک، پنجاب بھر کے اسکولوں سے رپورٹ طلب کر لی گئی۔ اسی پر بات کریں گے، سعود بٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سعود بتائے گا اس متعلق۔ دیکھیں جی، نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے اسکولوں میں اساتذہ کی کمی کا نوٹس دیا تھا، جس پر ورکر ویلفیئر بورڈ پنجاب بھی متحرک ہو چکا ہے، اور جتنے بھی ورکر ویلفیئر بورڈ کے پنجاب بھر میں اسکول ہیں ان سے رپورٹ طلب کی گئی ہے۔ بورڈ نے تمام اساتذہ کی غیر نصابی چھٹیاں بھی منسوخ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایات پر اسکولوں کی تعلیمی سرگرمیاں اولین کر دی ہیں، اور یہ بھی واضح کر دیا گیا ہے کہ الیکٹڈ ڈیوٹی پر موجود اساتذہ کی محکمانہ ڈیوٹیوں پر نظر ثانی شروع کر دی گئی ہے۔ ورکر ویلفیئر بورڈ نے اسکولوں میں بچوں کی تعداد کے مطابقت سے اساتذہ کی تعداد کی کمی بھی پورا کرنے کا حکم دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب 2 روز قبل جب پائلٹ اسکول بادر کالونی گئے تھے تو انہوں نے دورے کے دوران اساتذہ کی کمی کا نوٹس دیا تھا، جس کے بعد لیبر ڈپارٹمنٹ کا یہ ذیلی ادارہ ہے ورکر ویلفیئر بورڈ، جس میں فیکٹری ملازمین کے بچے زیر تعلیم رہتے ہیں، ان کا بھی نوٹس دیا گیا ہے، جہاں پر ٹھیک ہے، بہت شکریہ سعود آپ کا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔